27ਵੀं और 26वीं के ऊपर नवाज शरीफ साहब बड़े खामोश हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ फौतगियों के ऐलान कर रहे हैं कि फ़लाना फ़ौत हो गया, फ़लाने की नमाज जनाजा फ़लानी जगह पे होगी। इसके अलावा उनका ट्विटर बंद है, मुंह बंद है। क्या वजह है? उसकी छुपा के रखा हुआ है। सुना है जाती उम्र में धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं, थोड़ी सी धूप लगवाते हैं फिर अंदर भेज देते हैं। जाती उम्र वाले तो जी गूंगे हुए 1 महीने से लबैक वालों को पहले निकलवाया, फिर उनको कत्ल करवाया, उनको पीट पीट उनका बेड़ा गर्क कर दिया। किधर इनकी रानी जी टिकटॉक क्वीन उनकी एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा, ना उसके बाप से मुंह निकल रहा लफ्ज़ निकल रहा है। मेरी तहरीक लबैक के नज़रिए से 1 सेकंड की नहीं बनती, बट क्या वो पाकिस्तानी नहीं है, मुसलमान नहीं है? जिस तरह उनकी लाशों को मसख किया गया, उनको तबाह बर्बाद कर दिया, क्यों? ये याद रखें, ये पाकिस्तानी खून उनको 2 टके की नहीं लगता। एक अमेरिकन मरता है कहीं और पूरा अमेरिका फ़ौज उसके लिए निकल आती है। एक यूके वाला कोई मर जाता है, कोई जर्मनी वाला जाता है, पूरी उनकी फ़ौजें निकल आती है। हमारे लोग हज़ार लोग मर रहे हैं, शहीद हो रहे, कोई पूछने वाला नहीं है। यही 26 नवंबर को किया था, ये याद रखें। अल्लाह का शुक्र है कि चाहे नवाज़ हो चाहे जरदारी हो, इनकी गंदी शक्लें जो तरमीम अपने लिए इम्यूनिटी ले रहे हैं, क्यों? इम्यूनिटी एक फ़र्द वाहिद को हासिल थी, जो हमें कुरान में पता है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अशरा मुबशरा जो लोग होते हैं, ये अपने आप को अशरा मुबशरा समझने लगे कि आपसे सवाल जवाब नहीं होगा। क्यों होगा? क्यों नहीं होगा? आप अवाम की तनख्वाह लेते हैं, आप अवाम की सीटों पर बैठे। आज भी एक ड्रामाबाज कह रहा था कि ये जो धोखा देते हैं लोग, वो मजबूर होते हैं। MNA बनना कोई मजबूरी नहीं है, सेनेटर बनना कोई मजबूरी नहीं है, MPA बनना कोई मजबूरी नहीं है। दम नहीं है, दिल जिगरा नहीं है तो घरों पे बैठो, चूड़ियाँ पहनो। अगर यहाँ आना है, अवाम के मैंडेट से आते हो, अवाम की तनख्वाह लेते हो, तो शर्म करो और खुल के अपने पाकिस्तान के लिए बोलो। इमरान खान के साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है, बट तुम बेशर्मो, तुम पाकिस्तान के लिए तो बोलो, वतन के लिए। तो एक शेर अफजल मरवा था जो हमारी भाग दौड़ करता था, और ये शेर अफजल साहब के एसोसिएट हैं हैदर खान, पेशावर का बच्चा है, काबिल बच्चा है। इसने अनथक मेहनत के साथ हम सब के लिए हमारी ज़मानतें अरेंज की। एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा हमारी वालदा के साथ इंटरेस्ट चाहता था। वो बच्चा इस वक्त पिंड इमरजेंसी में है, उसी से मिलने जा रही हूँ। शाहजाना साहिबा, औरतों और बच्चों के हवाले से अगर कोई भी कानून साजी आती है तो उलमा कराम के जो फतवाज़ हैं वो भी हम देखते हैं, चाहे अर्ली मैरिजेज़ हो, घरेलू तशद्दुद हो, बहुत सारे वाक़यात हैं और कानून साजी है। फरमाइएगा, इस्तिस्ना की जो बात हो रही है, चुपके चुपके कुछ लोग बातें करिए, गैर इस्लामी भी है, क्या ये इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, क्या शरई वफाकी अदालत में जाने की हिम्मत करेंगे? देखिए, मेरे तो इन सबसे ईमान उठ गया, क्योंकि जब इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल ने कहा कि जी VPN हराम है, और फिर इसी फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर VPN इस्तेमाल कर रहा था, फिर हराम का फतवा लगा, उसको फांसी भी तो दो। ये क्या तरीका हुआ? फतवे निकल रहे हैं और कोई एक्शन नहीं है। माजरत के साथ, ये लोग जो रिलीजन को बेचते हैं, जो दीन को बेचते हैं, जो दीन का, इस्लामाबाद में मस्जिदें रातों रात मसख हो जाती हैं, वहाँ दरख्त लग जाते हैं, शर्म नहीं आती? सुहेल अफरीदी हमारे CM ने बोला है कि हमारी मस्जिदों में जानवर पाक कर दिए जाते हैं। जब हमारे लोग ATC इस्लामाबाद की तरफ आते, ATC पिंडी की तरफ आते, उनसे यहाँ की पुलिस भत्ते लेती है। और ये दहशतगर्द ऐसे आसमान से उतरा कि सीधे सेशंस में पहुँच गया। लोग कितने शहीद हुए, उनके चेहरे मसख पड़े, उनकी टांगें मसख पड़ी हैं, लेकिन हैदर को इंशाल्लाह अल्लाह सेहत भी देगा, अल्लाह ने उसको बचा लिया है। बहुत अच्छा बच्चा है और बेगुनाह है, वो गैर सियासी बच्चा है, और जिन लोगों ने उसके साथ ये किया, अल्लाह उनके अपने बच्चों के साथ ऐसे करे। मैडम, 27वीं आईनी तरमीम पे कमेंट कीजिएगा कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद आईने पाकिस्तान को कहाँ देख रही हैं आप? मैंने जी आज सुबह भी ये बात कही है कि जिस तरह 23 मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं कि ये अल्लामा इकबाल का ख्वाब था पाकिस्तान, 14 अगस्त कायद आज़म ने मुसलमानों को, अल्लामा इकबाल ने, फातिमा जिन्ना अल्लाह सबको बख्शे, जन्नत फिरदौस में जगह दे, हमारे लिए पाकिस्तान बनाया। ये 26 और आईनी तरमीम, ये दोनों जो हैं 26, ये पाकिस्तान को मसख करने की तरमीम है। ऊपर से जी गुल और फूल फेंक रहे हैं कि जी तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, बट जो अंदर इनके गंदे अज़ाइम है, ख़ासकर टीम जरदारी के और टीम नवाज़ शरीफ के, इन लोगों ने ये कसम खाई है कि पाकिस्तान अपनी शेप में ना रहे। जो वली खान ने, अगर आपको याद है, जब ANP पहले नैप होती थी, जब इनको शट डाउन करना था तो सुप्रीम कोर्ट में शट डाउन करने में जो आर्ग्यूमेंट्स किए थे, वो यही आर्ग्यूमेंट्स थे कि आपके बैरूनी मनहूस आकर यही इंतज़ार करते हैं कि एक कोई बेशरम मिले और वो पाकिस्तान के 4-5 टुकड़े कर दे, जिस तरह इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया बांग्लादेश वाला। मैं आपको ये बता दूँ, ये आईनी तरमीम इमरान खान या PTI के ख़िलाफ़ नहीं आ रही। मैंने सुबह को कहा कि पहला निशान पाकिस्तान है, और फिर ये जो बातें सुन रहे हैं कि जी हमारी फोर्सेस जाएंगी और हमास को डियाम करेंगी, ये मुझसे लिखा हुआ ले लें। इनके गंदे अज़ाइम करबला पे हैं, इनकी नज़र काबा पे हैं। मत मेरी बातों को हल्का ले। मैं हमेशा आपको कबल इस वक्त बात बताती हूँ, 3 महीने पहले, 6 महीने पहले जब सच हो जाती फिर कहते ओ आपने तो कहा था, तो कोई सुने भी तो सही। अकल वालों को अल्लाह अकल दे। आपको समझ नहीं आ रहा आप किसकी तरफ जा रहे हो? अच्छा, ये बताइएगा कि तो बोलो।
احمد ولی صاحب جو ہے وہ آپ لوگوں کے اوپر کافی زیادہ بےہودہ قسم کی تنقید کرتے ہیں. احمد ولی خان صاحب اچھا وہ آپ کے لوگوں کو کہتے ہیں یہ گند ہے، اور اس گند کے اوپر وہ جواب بھی نہیں دینا چاہتے. کہتے ہیں ان کے ساتھ میری کوئی، بہرحال جو جملہ میں نے کہنا تھا وہ آپ کو بتا دیا، وہ یہ الفاظ ان کہتے کی ہیں. سنتا کون ہے؟ نیکسٹ کوشچن. میڈم عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بتائیے گا پی ٹی آئی کا اگلا لائحہ عمل کیا ہے؟ دیکھیے، ہم خان صاحب کے لیے اپنا سر قربانے کو تیار کرنے، کیونکہ وہ پاکستان کا واحد سچا بیٹا ہے. میری بات چھوڑیں، انہوں نے یہ بات کی تھی کہ اگر عمران خان وزیر اعظم ہوتا تو جن کے ساتھ جناب الجبر بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، مردوں کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عالم اسلام نے ہمیں دھوکہ دیا لیکن عمران خان نے دھوکہ نہیں دیا. وہ ان چوروں کا نام نہیں لیتے، وہ صرف عمران خان کا نام لیتے. تو یاد رکھیں، جو لوگ اسرائیل کے تھلے لگے ہوئے ہیں، جو مودی کے تھلے لگے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کے لیے کچھ کریں گے. ہم کریں گے پاکستان کے لیے، کیونکہ عمران خان نے ہمیں کہا ہے کہ پاکستان فرسٹ، پاکستان آلویز، پاکستان فار ایور. شاہانہ صاحب کتنے اس میں پیکا کا پرچہ کٹا، فلانا پرچہ کٹا. اگلے دن پورے پاکستان سے، پورے خیبر پختونخوا سے تصویریں آنے لگی، ویڈیوز آنے لگی. اچھا کیا زور ہے جی سی ایم پہ ہم کیس کر رہے ہیں؟ وہ شرم کرو، واحد ایک چیف منسٹر ہے جو ایکچولی الیکشن جیت کے آیا ہے، اور وہ کہہ کیا رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہے کہ مسجدوں کی بے حرمتی مت کرو. کسی بھی مولوی کو تکلیف نہیں ہوئی، کسی نے فتویٰ نہیں دیا، چپ چاپ بیٹھے رہے سارے. میں تو حیران ہوں کہ کس قسم کے کفر کے معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، میرا کسی پرائے کی نماز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ نماز پڑھو نہ پڑھو، اپنے اللہ کو جواب دو. لیکن مسجد اللہ کا گھر ہے، اس کی میں جواب دہ ہوں. وہ سب مجھے پوچھا جائے. میڈم یہ بتائیے گا 27ویں آئینی ترمیم کے بعد سینٹ کے انتخابات ایک ہی وقت پہ ہوں گے. خیبر پختونخوا میں سینٹ کے انتخابات 1 سال بعد ہوئے. کیا یہ خیبر پختونخوا کے ساتھ ایک اور زیادتی ہے؟ دیکھیں، جب تک کوئی بھی آدمی، عورت، صوبہ، مرد، بچہ پاکستان کے لیے بولے گا، عمران خان میں نہیں کے لیے، پاکستان کے لیے بولے گا، اس کے ساتھ اسی طرح ترامیم آتی رہیں گی. بٹ ریممبر ون تھنگ، بچہ پاکستانی سمجھ گیا ہے کہ یہ گیم اب وطن کے خلاف ہے. عمران خان کے خلاف نہیں ہے، وطن کے خلاف ہے. عمران خان تو بولتا ہے، اور یہ اتنے ڈر کو کہ آج گوہر صاحب نے بڑی مزے کی بات کی کہ سلام ہے آپ کے خوف کو، سلام ہے آپ کی یہ جیسے کیا بولتے ہیں گیدڑ سنگھی کو، کہ ماشاءاللہ ہر جگہ سے بھاگ جاتے ہیں، ہر جگہ آپ کے منہ پہ ٹیپ لگ جاتی ہے. میری بات سنیں، قرآن میں لکھا ہوا ہے، ہم جو مانتے ہیں کہ قیامت کے دن ہمارے ہاتھ اور پیر ہمارے خلاف گواہی دیں گے، تو ان کا کیا سمجھتے ہیں؟ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ ادھر بھی کوئی زرداری صاحب بیٹھے ہوئے کہ پیسے دے کے اللہ کو ٹرخا لیں گے کہ جی بس معافی دے دو. ایسا نہیں ہوگا، استثناء دے دو. یہ وطن 27 رمضان کو مسلمانوں کے لیے بنا تھا، میرے بلاول یا مریم کے لیے نہیں بنا تھا، یہ پاکستانیوں کے لیے بنا تھا. اور جو اس وطن سے غداری کرے گا، خان صاحب تو پاکستان کے لیے بولتے ہیں، بٹ اللہ تعالیٰ خود دونوں جہان اس کے خوار کرے گے. مجھ سے آپ لکھا والے. میڈم یہ بتا دیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اور استثناء کے بعد آپ اس ملک کے وزیر اعظم بننا چاہیں گی یا صدر بننا چاہیں گی؟ مجھے یہ بتائیں کہ اس آئین میں جو ترمیمیں لا رہے ہیں، غربت کے خلاف کوئی ترمیم لاتے ہیں یہ لوگ کبھی؟ جو ضلالت پاکستان میں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ ہوتی ہے، سڑکوں پہ جو لوگ بھیکے مانگ رہے تھے، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟ جو عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں، رلتی ہیں، گھروں سے نکال دی جاتی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟ جو پاکستان میں غریب، آپ نے دیکھا ہوگا کسی کا ہاتھ کٹا، کسی آنکھ کٹی ہوتی ہے اور بھیک مانگ رہے تھے، اس کے لیے کوئی آئینی ترمیم آئی ہے؟